Ya Ali Madad, Al-Waiz, Rai Abu Ali Missionary, Wise number 692. Dar es Salaam, 31st of January 1983, Wise in Darkhana Jamaat Khana. Ashaji mat tat to tamne jaanu avar na jaanu koi gir maula avar na jaanu koi hamaro mustaqbal तुम्हारे हाथ है हमारो मुस्तकबिल तुम्हारे हाथ जियां लाखों तियां हाय हरियाणत अनत हरियाणा जो स्वामी शान से जो अंत तू ही जानेगी। जिंदा रहो। मौलाना हज़रत इमाम की सलवात पढ़ो। अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। थोड़ा इधर आ सकते बड़ी किनारे न सकते। मोमिनो, हम इस्माइली मुसलमान शिया हर ज़माने से अपने इमाम के ताबेदार रहे हैं। दुनिया के अंदर हमारा एक ऐसा फ़िरका है इस्लाम में, हमारा एक ऐसा यूनिक मजहब है कि दुनिया में आपको इस मजहब से मिलता हुआ कोई भी मजहब नहीं मिलेगा। किसी भी दीन के अंदर, न ईसाइयों में, न यहूदियों में, न किसी और मजूसियों में, और न ही इस्लाम के दूसरे फ़िरक़ों के अंदर हमारी तरह का एतक़ाद और ईमान कहीं मिले। ये मतलब नहीं कि हम इस्माइली दूसरे मुसलमानों से अलग, या बहुत दफ़ा ऐसे हमारे भाई मुसलमान हैं जो हम इस्माइलियों के लिए ये समझते हैं कि ये मुसलमान नहीं। ये मतलब नहीं। कुरान और हदीस जो इस्लाम की बुनियादी किताबें हैं, उसमें ख़ास तौर पे कुरान पाक, क्योंकि हदीसें जो हैं वो तो कुरान का तर्जुमा और तफसीर के तौर पे हैं। हमारा जो मजहब है, अलबत्ता बहुत सी चीज़ों के अंदर हमारे दूसरे शरीयती मुसलमान भाइयों जैसे आज चीज़ों में नहीं मिलता, लेकिन हमारा मजहब कुरान की बुनियाद के ऊपर है और हमारे मजहब की हर चीज़ कुरान पाक के साथ मिलती है। कोई ऐसी चीज़ नहीं जो कुरान के विरुद्ध जाती हो, और उसमें ख़ास करके हज़रत इमाम की ताबेदारी। दुनिया में आज 1000 मिलियन मुसलमान हैं, 100 करोड़ मुसलमान हैं। इन तमाम मुसलमान भाइयों के अंदर सिर्फ हम ही एक इस्माइली 25 मिलियन जितने, 2.5 करोड़ जितने मुसलमान हैं जिनके पास हज़रत इमाम है। 100 करोड़ में से 2.5 करोड़ इस्माइली हैं जिनके पास इमाम है। बाकी 57 करोड़ मुसलमान कोई भी ज़ाहिरी या बातूनी गाइडेंस के बगैर हैं, उनके पास हज़रत इमाम नहीं। उनके छोटे छोटे ग्रुपों के अंदर, छोटी छोटी जमातों के अंदर, गांवों में या शहरों में उनके खुद के मुल्ला हैं, मौलवी हैं, लोकल एजेंट हैं। सुन्नी भाइयों के अंदर हर एक शहर के अंदर एक काउंसिल, एक एसोसिएशन, एक उन लोगों की
ऐसी बॉडी होती है कि जो मस्जिद की देख रेख रखते हैं, देखने वाले, नमाज पढ़ाने वाले मुल्ला को पगार देते हैं, टी शर्ट वगैरह की पगार देते हैं, बस इससे ज्यादा उनको मजहबी गाइडेंस देने वाला कोई नहीं। हमारे दूसरे शिया भाई हैं जिनमें के अंदर मशहूर इस्नाशरी हैं और बोहरे हैं, इमामत को मानते जरूर हैं मगर आज उनके पास हाजिर इमाम नहीं है। एक लड़का अनार खा रहा था दाढ़, और एक दूसरा उस लड़का के सामने दोस्ती थी, वो कहता थोड़ा मुझे दे, कहता एक दाना नहीं दूंगा। बहुत देर तक अपने होठों पे जीभ फेरता रहा और इस इंतजार में रहा कि थोड़े से दाने इस दाढ़म अनार में से मुझे मिलेंगे, मगर उसने एक दाना नहीं दिया। जब अनार खत्म हो गया तो ये छोकरा कहते मुझे पता है वो खट्टा था। अरे तेरे को कैसे पता लगा कि खट्टा था? खाया तो नहीं तूने, लेकिन नहीं मिला इसलिए खट्टा था। बाज़ आदमी हमारे हज़रत इमाम की इमामत के लिए इस किस्म की बातें करते हैं कि जिनके पास अनार नहीं, उनके पास अनार नहीं और हम खा रहे हैं। जब उनके पास नहीं तो वो कहते हैं ये अनार खट्टा है, ये टाई पहनता है, दाढ़ी नहीं रखता, अंग्रेजी बोलता है, छुरी कांटे से खाता है। इमाम ऐसा नहीं होता। इमाम तो ऐसा होना चाहिए 2 फुट लंबी दाढ़ी हो गई, पांव तक जुब्बा हो गए, सफेद पगड़ी बांधी हो गए, गाल में एक जगह पान पड़ा हो गए, थोड़ी थोड़ी देर के बाद थूकता हो गए, दाढ़ी को मेहंदी लगाई हो गए, आंखों में सुरमा डाला हो गए, हाथ में तस्बीह हो गए और गले के अंदर भी खाना काबा की महराब की कुछ फोटो वगैरह हो गए। उनको ऐसा इमाम चाहिए। है ईरान के अंदर है। हमारे लिए दूसरे बहुत सी ऐसी बातें करते हैं। आज से नहीं, आप कभी तारीख पढ़ो, हिस्ट्री पढ़ो, हर जमाने के अंदर, मौला अली के जमाने से लेकर आज शाह करीम सल्लल्लाहु अलैहि के जमाने तक हर इमाम के जमाने के अंदर इमाम पर टीका करने वाले मौजूद थे। गैरों में तो होते ही हैं। अरे अपनी जमात के अंदर भी एक ऐसा छोटा ग्रुप हर जमाने में है और रहा है और अभी भी है कि जो इमाम की बैयत करने के बाद भी इमाम के ऊपर भी टीका करते हैं। हमारे यहाँ भी है। हो सकता है ये जमात खाने में भी बैठे हो, मेरी आवाज सुनने के लिए आए, ऐसी कोई नवाई नहीं। जामनगर का फरमान पढ़ो। इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि एक दिन जामनगर गए, सरकार बैठे हुए, तो छोटा सा जमात खाना है जामनगर का, ये जमात खाने का 1/3 है, बैठा था, ऊपर भी थे नीचे भी लोग थे। इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह फरमाया हर जमाने के अंदर जमात के अंदर ऐसे लोग होते हैं कि जो जाहिर में इमाम की बैयत करते हैं लेकिन अंदर वो मजहब के दुश्मन रहते हैं। अली के जमाने के अंदर एक मुआविया था, हुसैन के जमाने में एक यजीद था। आज मेरे जमाने के अंदर सैकड़ों मुआविया हैं, सैकड़ों यजीद हैं और बहुत से यहाँ इस जमात खाने में मेरे सामने बैठे हैं। तो हमें इन चीजों से कोई डर नहीं। हर जमाने के अंदर लोग होते हैं। इमाम की जोरबनी उनके ऊपर होती है जो इमाम से जोरबनी लेना चाहते हैं। इमाम जो फरमान करता है, कभी उसके अंदर गैर कौम के लोग भी बैठे होंगे तो इमाम की ताबेदारी फरमान बरदारी वो करेंगे जो इमाम को जानते हैं, जिन्होंने इमाम को पहचान लिया है, समझ लिया है कि ये कौन है। ये हिरता फिरता जो कुछ भी हमें आदमी दिखता है, ये कोई मामूली चीज नहीं, ये इंसान नहीं, ये अल्लाह का नूर है। रसूलुल्लाह के जमाने के अंदर भी लोग ऐसे थे, नबी के असहाबों के अंदर लोग ऐसे थे कि नबी के मुलाकात में बैठे हैं, नबी फरमान कर रहे हैं और इधर से उठ के सीधा मुनाफिकों के और मुशरिकों के पास जाके तो फिर उधर जाके हमसे अरे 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 सुनो, आज मोहम्मद क्या गप्पे मार रहा था, आज ऐसा कह रहा था, आज ऐसा कह रहा था।
ان کے پاس جاتے ہیں تو محمد کو گالیاں دیتے ہیں، اور محمد کے پاس آتے ہیں تو رسول اللہ کا کلمہ پڑھتے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ یہ بات جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں ہسٹری کی بات ہے، لیکن قرآن شریف میں لکھی ہوئی ہے، اے محمد تیرے پاس ایسے تیرے بہت سے اصحاب ہیں تو تیرے پاس آ کے تیری تعریفیں کرتے ہیں، اور جب وہ اپنے یاروں کے پاس جاتے ہیں تو تیری مسخری کرتے ہیں، مذاق کرتے ہیں۔ نبی کو معلوم تھا کہ سچا کون ہے جھوٹا کون ہے، نبی جانتے ہیں۔ اس لیے ہمیشہ جو بعض روحانی باتیں ہوتی تھی وہ نبی اس وقت تک نہیں بولتے تھے جب تک کہ ایسے منافق اٹھ کے نہیں چلے جاتے تھے۔ جب یہ منافق نکل جاتے تھے، تھوڑے سے اصحاب باقی رہتے تھے جو سچے اور پکے تھے، ان کو پھر رسول پاک روحانی باتیں سکھاتے تھے، ان کے اندر نورانی جلوہ دکھاتے تھے، ان کے اندر بیٹھ کے اللہ رسول کی محبت کی باتیں سکھاتے تھے۔ ہر زمانے کے اندر ہمارے اماموں کا یہی رویہ رہا ہے، یہی طریقہ رہا ہے۔ اور پھر کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کبھی ظاہر کے اندر چھپی ہوئی باتیں کرنی ہے تو پھر اس طریقے سے کر دیتا ہے کہ جیسے کوئی بجھارت بجھاتا ہے۔ بجھارت کہتے ہیں پیرابل کو انگلش میں، کوئی ایک مثال دے دیتا ہے، ایک داخلہ دے دیتا ہے اور اس کے اندر وہ بات کہہ دیتا ہے، سمجھنے والے سمجھ جاتے ہیں۔ ہمارے لیے شیعہ نظر سے اور سنی نظر سے دو طریقے ہیں اسلام کے اندر۔ سنی بھائی امامت کو نہیں مانتے، رسول اللہ کی حدیث کو مانتے ہیں۔ رسول اللہ گزر گئے 1400 سال پہلے، وہ قرآن پڑھتے ہیں اور نبی کی حدیثیں پڑھتے ہیں۔ ان لوگوں کے عبادت کرنے والے اچھے لوگ جو ہیں، اچھے لوگ ہیں، صوفی ہیں، قرآن اور حدیث میں سے جو پرسنل انگت دورمنی لے سکتے ہیں لے لیتے ہیں، لیکن کتنے لاکھ 2 لاکھ میں ایک آدھ، باقی ان کے پاس کوئی دورمنی نہیں۔ میرے پاس ایک ابھی کٹنگ آئی ہے انڈیا میں سے، اور اس انڈیا کے اندر ایک سنی رائٹر نے پیپر میں دیا ہے کہ ہے سنی اور خود سنی ہے، ہم کو اسماعیلیوں کے پاس سے بہت کچھ سیکھنا ہے۔ شیعہ لوگوں کے اندر امامت کی انسٹیٹیوشن ہے، مگر میں نے آپ کو عرض کی کہ ان کے پاس حضر امام نہیں، تو انہوں نے کہہ دیا انار کھٹا ہے، غائب ہو گیا۔ ہمارے پاس امامت موجود ہے، الحمدللہ ہم اس کی غلامی میں ہیں، قیامت تک ہمارے مذہب کے اندر امامت جاری رہے گی، ہمارے اماموں کا دعویٰ ہے۔ تو شیعہ نظر سے جو امام ہوتا ہے وہ دنیا اور دین کے اندر ہمارا مالک ہوتا ہے۔ سنی لوگوں نے رسول اللہ کے بعد خلافت کو مانا اور خلیفہ کو اپنے مذہبی اور دنیاوی باتوں کا حاکم مان لیا، مگر جب حضرت مولا علی کے بعد سنی لوگ حضرت علی کی خلافت کو مانتے ہیں، سنی حضرت علی کو چوتھے خلیفے کے طور پہ قبول کرتے ہیں، مگر جب خلافت مولا علی کے بعد معاویہ کے پاس چلی گئی تو خود سنیوں کے اندر پھانکے پڑ گئے، اور آخر میں یہ خلافت 1921 یا 2 کے اندر اتا ترک نے اس کو نابود کر دیا۔ 60 برس ہوئے، خلافت کا کوئی نام و نشان نہیں رہا۔ خلیفے ایسے ہوئے یزید پلید جیسے کہ جنہوں نے خانہ کعبہ کو آگ لگائی اور مدینے اور مکے کے اوپر بمبارڈمنٹ کی۔ وہ زمانے کے اندر ایسے بم نہیں تھے، لیکن آتش کے گولے، آگ کے گولے بنا کے پھینکتے تھے، گندرس سے بھرے ہوئے وہ پھینکتے تھے۔ مکہ مدینہ کو آگ لگائی خلیفہ نے۔ انہوں نے خلیفہ کو کبھی بھی اپنا روحانی حاکم نہیں مانا، لیکن شیعہ کے اندر جو امامت کا دور ہے، جو امامت کی پوزیشن ہے، اور خاص طور پہ اسماعیلی مذہب کے اندر جو امام ہے وہ اللہ کا نور ہے، ہمارا حاکم ہے، ظاہر میں بھی باطن میں بھی، ہماری ہر چیز کیا وہ مالک ہے۔ اگر امام یہ حکم کرے کہ تیرے اس بیٹے کی شادی میں فلانی کی بیٹی کے ساتھ حکم کرتا ہوں کرو،
تو ہم لوگ سر جھکا دیتے ہیں. ہم کبھی اس کے سامنا نہیں کرتے, ہم کبھی نہ نہیں کرتے. امام کبھی ہم کو ایسی بات کہتا ہے کہ جو بات ہم نہیں جانتے یا مانتے, تو بھی ہم امام کے سامنے سر جھکا کے آمین کہتے ہیں اور اس کے حکم پہ عمل کرتے ہیں. کچھ کا ایک بوڑھا آدمی, امام جب کچھ گئے, اتنی بڑی پگڑی, چھوٹا سا منہ, اس کا کوئی بیٹا یہاں بیٹھا ہوگا. اس آدمی کا نام تھا راجپال لاڈک, نور محمد بھائی راجپال لاڈک شاید یہاں بیٹھے ہوئے. کانٹ غلام حسین راجپال لاڈک کا باپ, اتنی بڑی پگڑی, چھوٹا سا منہ, نیچے کر کے بیٹھا تھا. مولا جب یہ نکلے تو سب فرماتے ہیں, راجپال کائے کو سوکھ رہے ہو, بیچارے دبلے ہو گئے. بس خدا چکری کی بیماری ہے, کانکچ کھاؤ, تم ہمارا بہت جونا نوکر ہے. شال بھی سر پہ ہاتھ رکھا, امین خدا, بس ہر وقت کانکچ سے کھیسا بھرا رکھے. تھوڑی جب ضرورت پڑے ایک کھیسے میں سوڑی, دوسرے کھیسے میں کانکچ, سوڑی سے کاٹ کے کانکچ کھایا کرے. کسی نے پوچھنا تو تھا مولا کو, کتنا کھاؤں اور کتنے دن تک کھاؤں؟ تو کہتا کیا بات کرتے ہو, اس دھنے کو پتا نہیں, اس نے مجھے یہ کہا کہ کھایا کرو, اب جب میری مرضی ہو میں کھاؤں اور میں ہمیشہ کھاؤں گا. ایسا ہی سرکار کے پاس ایک آدمی نے اپنی دماغی کمزوری کی بات کی, تمہارا فرمایا تم کیسٹرول پیو. ہمیں کوئی عذر نہیں کیا, کچھ نہیں پوچھا کہ کتنا پیوں, کتنے دن پیوں. اس دھنی کو پتا تھا, ایک چھوٹی بوتل لے کے ہمیشہ کھیسے میں رکھے, کلاک ڈیڑھ کلاک ہو گئے, گٹ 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 2-4 گھونٹ پی لے, ہمیشہ پیتا رہا اور 24 گھنٹے کھیسے میں رکھے. تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد تھوڑا تھوڑا پیتا ہو, کبھی دماغ نہیں پڑا. اس کو بھی لوگوں نے جب یہ کہا تو اس نے نہیں کہا کہ یہ دھنی کو سب پتا ہے, مجھے بولتا ہے اتنا پینا, اتنے دن پینا, رات کو پینا, دن کو پینا. اس نے مجھے کہا پیو, بس اب میں پیتا. یہ ہمارا ایمان ہے. ہم لوگ حضرت امام کے فرمان کے سامنے عذر نہیں کرتے, اپنی عقل نہیں دھوڑاتے, ہم اس کے اندر سے نیک میخ نہیں نکالتے, ہم امام کے فرمان پہ عمل کرتے ہیں. اسی کا مطلب یہ ہے کہ میرا جو سر ہے ہمارا مستق تمہارے ہاتھ ہے. میرا سر یا مولا تیرے ہاتھ میں ہے, جدھر ڈال دے گا میرا سر ادھر پڑا رہے گا. میں سر نہیں اٹھاؤں گا. ماں بھی تم ہے, باپ بھی تم ہے, تیرے بغیر ہمارا اور کوئی نہیں ہے. دنیا کے ہزاروں باپ قربان ہو جانے مولا کے اوپر, اور دنیا کی ہزاروں اولادیں بھی مولا کے اوپر قربان ہو جانے. ہماری ہسٹری ایسے واقعات سے بھری ہوئی ہے. اپنی کتابیں پڑھو, دینداروں, ہمارا جو ایمان ہے ایسا دنیا میں کہیں نہیں, اجور ایمان ہے. لیکن افسوس یہ ہے ہمیں اپنے مذہب کی خبر نہ ہونے کے کارن سے ہمیں پتہ نہیں کہ ہمیں مذہب کیسے پالنا چاہیے. مولانا حضرت امام 2 مہینے پہلے رحمت کر کے ادھر آئے. گئے برس جب حضرت امام نیروبی آئے اور اس نے تالی کا مبارک بھیجا کہ کوئی نہ آوے, میں نے سب تیاری کی تھی جانے کی, لیکن تالی کا آ گیا تو میں رہ گیا. میرے دل کو ایسا لگا اگر میں چلا جاؤں گا تو جماعت کو تو دیدار تو نہیں ملے گا, میں دیدار کر رہوں گا, بس یہی نا. لیکن وہ تالی کا سن کے اسی رات کو 2 بجے میں شہر میں گیا, اور رات کے 2 بجے مولا کو نیروبی کے اندر میں نے ایک عریضہ بھیجا, ٹیلی گرام کا 200 ورڈ کا ٹیلی گرام بھیجا. مولا تیرا فرمان صرف آنکھوں پہ, تو مالک ہے, تو رحیم ہے, تو رحمان ہے. جماعتی کام کاج کے لیے 66 میں آیا, اس کو 15 سال ہو گئے. 67 سال میں IPS کے لیے کام کے لیے تم آیا, جماعت کو دیدار دیا, لیکن ہم تنزانیہ سے جو بچے ہیں بھلائے گئے ہیں. تو کہیں جاتا ہے اور کوئی تنزانیہ کا بچہ جانا چاہتا ہے تو تالی کا آتا ہے, کوئی نہ آئے, اور کبھی کوئی چلے بھی جاتا ہے تو نہ ادھر کوئی مکھی کا مڑیا اس کو آگے بٹھاتا ہے, نہ اس کی مہمانی لیتا. ہم کو ایسا لگتا ہے کہ ہم انٹچیبل ہیں, اچھوت ہیں. اور کیسے اچھوت؟ تڑچھوڑے ہوئے. میں نے شبد لکھے ہیں کہ وی آر فیلنگ وی آر کرسڈ انٹچیبل. خداوند تو رحیم ہے, تو گناہ کے بخشنے والا ہے,
ہم تنزانیہ جماعت کے کوئی گناہ ہے تو تم اپنے رحم سے بخش لے. مولا نے تیسرے دن اس کا جواب دیا اور وہ جواب میں نے یہاں اسی جماعت خانے کے اندر پڑھ کے سنایا تھا. تیرا مجھے تار ملا, تیرے کو تیری فیملی کو دعا شیش, لیکن تجھے معلوم ہے کہ یہ جبری برس کے اندر میں دنیا کے بہت سے بھاگوں کے اندر جماعتوں کی ملاقات کروں گا. تنزانیہ بھی آؤں گا, ضرور آؤں گا. دعا شیش لینے کے بعد پھر پیچھے لکھا میں تنزانیہ ضرور آؤں گا. تنزانیہ آیا, یہ ایک معجزے کے طور پہ تھا. لوگوں کو, ہمارے لوگوں کو یہ ایسا تھا, شک تھا کیا سچ مچ مولا آئے. غیر قوم والوں کو تو ایسا لگا کہ جیسے کوئی سپنا ہے, لیکن امام آیا, اپنی شان و شوکت کے ساتھ آیا, اپنی جلوہ گری کے ساتھ آیا, اپنے نور کی طاقت کے ساتھ آیا, اور کیا کر گیا ہے. ارے جماعت والوں, آپ کو پتا نہیں ہے وہ کیا کر گیا ہے, آپ لوگوں کو پتا نہیں ہے. کبھی لگے گا پتا, مجھے معلوم نہیں, لیکن پتا لگے گا. اس لیے اپنی رحمتیں دے گیا ہے, ہمارے دلوں کو مضبوط کر گیا ہے, ایمان کی سلامتی کی دعائیں دے گیا ہے, ہماری مشکل آسان کی دعائیں دے گیا ہے, صلاح محبت کی دعائیں دے گیا ہے, ہماری تندرستی کی دعائیں دے گیا ہے, روزی رزق کی دعائیں دے گیا ہے, ہماری عمر لمبی ہونے اس کی دعائیں دے گیا ہے. اس نے ہمارے اوپر اپنے نور کی رحمت کی برسات کر دی. اور ہم کیا ہیں پتہ؟ حضرت امام جب سے گئے ہیں یہاں سے 26 نومبر کو صاحب یہاں سے خیر تشریف لے گئے. 26 نومبر کو 2 مہینے 4-5 دن اوپر ہو گئے. جب سے حضرت امام گئے ہیں جماعتوں کی حاضری گھٹ گئی. ارے بڑھنے کی بجائے گھٹ گئی, فرمان برداری گھٹ گئی. وہ جو کہہ کے گیا وہ ہم یاد ہی نہیں رکھے. فرمان ہم نے سنے ضرور, 2 دفعہ جماعت خانے کے اندر مولا کی ٹیپیں بجائی گئیں, گجراتی کا ترجمہ کر کے جماعتوں کو سنایا بھی گیا, لیکن افسوس یہ کان سے سنا یہ کان سے نکل گیا. کسی اسماعیلی نے شاید حضرت امام کے فرمانوں کو یاد کر کے عمل کیا ہو تو پتہ نہیں, لیکن میں نے آپ کو عرض کی جماعتوں کی حاضری گھٹ گئی, موج شوق بڑھ گیا. جو چیز مولا کہہ کے گئے کہ تم کرو وہ ہم نے گھٹا دی, اور جس کے لیے منع کیا وہ ہم نے بڑھا دی. ہم نے تو حضرت امام کی فرمان برداری کا سامنا کیا. اس نے کہا بیٹھ جاؤ تو ہم کھڑے ہو گئے, اس نے کہا کہ کھڑے ہو جاؤ تو ہم بیٹھ گئے. جو اس نے کہا ہم نے ورود کیا. یہ کس کا کام ہے؟ فرمان برداری کا کام تو نہیں. امام کے فرمان کے اوپر عمل کرنا تو مرید کا کام ہے, اور فرمان کے ورود کرنا مریض کا کام ہے. مریض اس کو کہتے ہیں کہ جو نہ مانتا ہوئے, نہ فرمان کو مریض کہتے ہیں, اور فرمان بردار کو مرید کہتے ہیں. مولانا حضرت امام نے دارالسلام کی جماعت کے سامنے 2 دفعہ لمبے فرمان کیے. امام نے دربار کے اندر بھی فرمان کیے, اور اس کے بعد جس دن وہ یہاں سے وداع لیتا تھا مولا, اس دن بھی اس نے لمبے فرمان کیے. دونوں فرمان پھر جماعت سنے گی. میں آپ کو ایک شبد نہیں کہہ سکتا, لیکن جو بہت ضروری چیزیں ہیں میں آج کی آواز میں کہتا ہوں. زندہ رہو. مولا کی امامت کی سلور جبلی تو ہم نے منائی, اس کے لیے اس نے اپنی خوشی ظاہر کی, ہمیں دعائیں دی, برکتیں دی, رحمت دی. مولا نے فرمایا کہ اس بات کو یاد رکھو کہ جو اللہ ہے اس سے بڑا کوئی نہیں, سرو ویاپک ہے, سرو شکتیمان ہے, ہر چیز اس کے قدرت کے قبضے میں ہے. اور ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم اللہ کی یاد میں رہیں.
اپنے مذہب کے اوپر مستقیم رہو، عبادت بندگی زیادہ کرو، اپنے مذہب کے جو تمہارے اوپر فرض ڈالے گئے ہیں وہ فرضوں کو پورا کرو، اس میں پورے رہو، اس میں زیادہ دھیان دو۔ دنیا کی چیزوں کو دیکھ کے، چھاپے پڑھ کے، میگزین پڑھ کے، کہ ٹیلی ویژن دیکھ کے، کہ ریڈیو سن کے، کہ اور باتیں سن کے، یہ سمجھ کے کہ دنیا کے اندر فلانا سائنٹسٹ نے یہ کیا اور فلانے سائنٹسٹ نے یہ کیا۔ مولا فرماتے ہیں تو ایک سائنٹسٹ کوئی چھوٹی سی شودھ کر لیتا ہے تو اس کا سر بڑا ہو جاتا ہے، مگر وہ سمجھتا نہیں کہ اللہ کی قدرت کے سامنے جو کچھ بھی تم نے ڈھونڈا ہے وہ تو ایک تچھ سامان ہے، اور وہ تو اللہ کی قدرت ہے جو تم نے ڈھونڈی ہے، تم نے کوئی چیز پیدا نہیں کی۔ میں نے اپنی آواز کے اندر ایک دفعہ کچھ برس پہلے یہی ذکر کیا تھا کہ اس طرح کے ناطق، کیمسٹ اور کچھ سائنٹسٹ مولانا امام جعفر صادق علیہ السلام کے زمانے میں بھی تھے، اور مولانا جعفر صادق جو تھے وہ ہر ہفتے میں 1 یا 2 دفعہ خصوصاً جمعے کے دن صبح کے وقت نماز پڑھ کے مسجد کے باہر بیٹھتے تھے، سیمینار بناتے تھے، لیکچر کرتے تھے، سوال کرتے تھے اور پھر رضا دیتے تھے کسی کو سوال کرنا ہے۔ ایسے ہی ایک سیمینار کے اندر ابو شاکر دیستانی نام کا ایک آدمی تھا، ایسے اور بھی 3-4 اس زمانے کے بڑے سائنٹسٹ مگر کافر تھے، یوں ظاہر میں مسلمان تھے۔ ان کے لیے بیسٹ لفظ جو ہے وہ منافق ہے۔ منافق اس کو کہتے ہیں کہ جو ظاہر میں ایمانداری کا دعویٰ کرے اور اندر سے بے ایمان ہوئے، اس کو منافق کہتے ہیں۔ یہ ابو شاکر دیستانی جیسے آدمی جو تھے وہ ایسے تھے۔ ان کے گروپ میں سے ایسا ایک آدمی کچھ دن محنت کرنے کے بعد اس نے چھوٹے سے تھوڑے سے جیو جنت پیدا کیے، گون پاٹ کا ایک ٹکڑا لے کے کیچڑ کے اندر، مڈ کے اندر ڈال دو، اس کے اوپر پیشاب کرتے رہو اور ہلانا نہیں، اس کو دھوپ میں پڑا رہے، سوکھنے نہیں دینا، پانی ڈالتے رہنا، موتر کرتے رہو اس کے اوپر۔ کچھ دنوں کے بعد چھوٹے چھوٹے جیوانت اس میں پیدا ہو جائیں گے۔ اس آدمی نے ایسے یہ جیوانت ایک بوتل میں لیے اور لے کے شیشے میں ڈال کے ادھر آیا سیمینار کے اندر۔ جب امام نے رضا دی اتنے سوالوں کی تو یہ کھڑا ہو کے کہتا ہے یا امام دیکھو، ان جیووں کا میں خالق ہوں، صرف اللہ ہے، آپ کہتے ہو وہی خالق ہے، مگر ان کو میں نے خلق کیا۔ مولانا امام جعفر صادق مسکرائے، اچھا تو نے خلق کیا؟ ہاں۔ اچھا اس میں نر کون ہے، مادہ کون ہے؟ منہ نیچا ہو گیا۔ تیری خلقت جو ہے، تیری بنائی ہوئی مخلوقات ہے، اس کا تجھے یہ پتا نہیں ہے کہ نر کون ہے، مادہ کون ہے؟ ایسا شرمندہ ہوا، پسینہ آ گیا، چپ کر کے بیٹھے۔ مگر وہ خالق اکبر، وہ مالک قادر قدیر، جس کے لیے ہم اپنی دعاؤں کے اندر ہمیشہ پڑھا کرتے ہیں، انک علی کل شیء قدیر، اے خداوند عالمین تو کھڑے ہر چیز کے اوپر قدرت رکھتا ہے۔ خدا کی اس اعلیٰ ذات پاک کا ہمیں مولانا حضرت امام نے سمجھ دینے کے لیے دھیان کھینچا، ہمیں فرمان کیا۔ اللہ کی اس عظمت کا، اللہ کی ہستی کا ہمیں احساس اور سمجھ جو ہے، جس کو ہم انگلش کے اندر کہتے ہیں کانشیسنیس یا اویئرنیس، وہ ہمیں عبادت میں ملتی ہے۔ اس عبادت کے اوپر ہمیں زور دیا گیا، عبادت کرو۔ میں نے آپ کو عرض کی کہ حضرت امام جب سے گئے ہیں 2 مہینے ہوئے، ہونا تو یہ چاہیے تھا دینداروں کے ہم اس سے دیدار کرتے وقت اپنے گناہوں کی دل میں معافی چاہتے، یا مولا تو نے رحم کیا ہمارے اوپر، ظاہر آنے ہمارے پاس آیا، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے، اس کے مبارک چہرے کے اوپر نظر کر کے آپ اس کو اپنے دل کے اندر نقش کرتے، اس وقت اپنے گناہوں کی معافی چاہتے، اس کی رحمت مانگتے، اپنے کوڑے اور پرابلم سالو کرنے کی شکتی مانگتے، اپنی مشکلوں کے دفع کرنے کے لیے طاقت اور اس کی مدد مانگتے، اپنی اور بیماریوں وغیرہ کے دفع دور کرنے کے لیے اس کے پاس دعائیں مانگتے۔ اس کی بجائے ہم تو یوں ہی بیٹھے تھے کہ جیسے کوئی ایک بڑا لیڈر آتا ہے، کوئی ایک بڑا ایکٹر آتا ہے، کوئی ایک بڑا میوزیشین آتا ہے، کوئی دیش کا پریزیڈنٹ آتا ہے،
یا کوئی ایسا بہت بڑا کوئی ایسا لیکچرر آتا ہے, لوگ اس کو سننے کے لیے چلے گئے, ادھر وہ چلا گیا ادھر ہم چلے گئے, کیا سنا کچھ نہیں, آپا-دھاپی میں پڑ گئے. جیسے ہی امام اٹھ کے گئے اور ہم لوگ اس طرح سے بھاگے کھانے کے لیے, بریانی کی بات ہمارے ناک میں ایسی گھس پڑی کہ ادھر جو پیچھے رہ گئے ان بیچاروں کو نہ پلیٹیں ملی نہ ان کو کوئی جگہ ملی. اتنے بھوکے تھے ہم لوگ. امام کا دیدار کرنے کے بعد ہم 10 منٹ بھی ٹھہر نہ سکے. یحییٰ نبی خدا تعالیٰ کے خوف سے اپنے گناہوں کو یاد کر کے ڈرا کرتے تھے, رویا کرتے تھے. گرتی رسم کبیر دن کی طرح یحییٰ نبی رزن کیا کرتے تھے, گریہ زاری کیا کرتے تھے. یحییٰ نبی بہت گریہ زاری کرتے تھے, اپنے گناہوں کی یاد کرتے تھے. حالانکہ نبی گنہگار نہیں ہوتے, مگر ان کی یہ ہیوملیشن تھی, ان کی یہ ہمبلنس تھی کہ خدا کو کہتے تھے کہ یا مولا میں بہت گنہگار ہوں. ہمارے گنانوں میں ہے نا کہ نی پرے صاحب خال سے خالق گنا بخشے. اس بات کو یاد کرو کہ جب ہم گزر جائیں گے اور ہمارا حساب کتاب ہوئے گا تو گنان میں ہمیں یاد کرایا گیا ہے کہ کینی پہلے صاحب لیکھا جیسے ہمارا لیکھا کیسے ہوئے گا. کون سا پین فطور نہیں ہے جو ہم نے نہیں کیا, کون سا ایسا گناہ باقی چھوڑا گیا ہے کہ جو نہیں کیا گیا. جب ادھر حساب کتاب ہوا جائے گا, اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ ادھر تم جھوٹ نہیں بول سکو گے. تمہارا ہاتھ بولے گا, گواہی دے گا کہ اے اللہ میں اس کا ہاتھ ہوں, میں نے یہ گناہ کیے اس کی مرضی سے, اس نے مجھے حکم کیا. تمہارے پاؤں گواہی دیں گے, تمہاری آنکھیں گواہی دیں گے, تمہارے کان گواہی دیں گے, تمہاری جیبھ گواہی دے گی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تمہارے جتنے بھی اویو ہیں, تمہارے جو لمز ہیں وہ گواہی دیں گے کہ تم نے یہ گناہ کیے ہوئے ہیں. ہم ان سے چھوٹ نہیں سکیں گے. امام نے سائنٹسٹوں کو یاد کرنے کا کارن کیا تھا؟ یہ کارن تھا کہ آج کی دنیا کی اس سائنس کا خیال اور ڈسکوری وغیرہ کا خیال کر کے رکھے کوئی تمہارے دل کے اندر یہ خیال آوے کہ یہ سب دھتینگ ہے, کوئی حساب کتاب ہونے والا نہیں, موج کرو, عیش کرو, جو چاہے کرو. شاید تمہارے دل میں اس قسم کے خیال آ جائیں. آج دنیا کے اندر, یورپ, امریکہ, ویسٹرن کنٹریز کے اندر یہاں سائنس بہت بڑھ رہی ہے, سائنس کی دی ہوئی بہت سے لگژریز بڑھ رہی ہیں. وہاں آج لوگ دھرم سے ہٹ گئے ہیں اور وہ لوگ نہیں مانتے ان چیزوں کو. اعمال کیا ہے, یہ حساب کتاب کیا ہے, یہ سب دھتینگ ہے, کچھ نہیں. قیامت وغیرہ کچھ نہیں, تم کھاؤ پیو عیش کرو, جو چاہے کرو. لیکن یہ ہماری بھول ہے. حضرت امام نے اس کی طرف اشارہ کر کے سائنٹسٹوں کو یاد کیا کہ آج کی اس دنیا کی موج, شوق, موہ, مایا, ممتا کے اندر پڑ کے کبھی تم اپنی روحانیت کو کھو بیٹھو گے تو کچھی میں کہتے ہیں نا منہ پیو, ایسا ہو جائے. کوئی ٹھور ٹھکانا نہیں ملے گا. موت کے بعد جو دکھ ملنے والے ہیں اس کا تو مجھے نہیں پتا کہ کس کو کتنا دکھ ملے گا, لیکن اس دنیا کے اندر دکھی ہو جائیں گے. اگر تمہارا ایمان سلامت ہوگا, حضرت امام کا فرمان ہے یہ, تو اگر تمہارا ایمان سلامت ہوگا تو دنیا کے اندر تمہارے سامنے بہت سے دکھ آئیں گے. ہو سکتا ہے تمہیں چنتا پڑے, فکر مند ہو جاؤ گے, وریر ہوگے, لیکن دکھی نہیں ہوگے. مولا کا فرمان ہے کہ دنیا کے اندر اگر تمہارا ایمان سلامت اور مضبوط رہا تو تمہیں دنیا کے اندر چنتا ہوئے گی مگر دکھی نہیں ہوگے. دکھ آئے گا, پرابلمز آئیں گی, چنتا ہوئے گی, لیکن دکھی نہیں ہوگے. کیا مطلب اس کا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہارے دل کے اندر یہ سدھیارا ضرور ہوگا, میرا مولا بیٹھا ہے. یہ سدھیارا مومن کو ہوتا ہے. دنیا کے تمام دکھوں کے اندر وہ دکھ آل اولاد کا ہوئے, وہ دکھ تندرستی کا ہوئے, وہ دکھ پیسے کا ہوئے, وہ دکھ پاسی پڑوسی کا ہوئے, کیسا بھی دکھ ہوئے, دکھ انسان کو چنتا تو دیتا ہے. من کی راحت نکل جاتی ہے, ہو سکتا ہے نیند بھی خراب ہو جائے, بھوک کم ہو جاتی ہے, آدمی چڑیا بن جاتا ہے, ہو سکتا ہے. لیکن پھر بھی دل کے ایک کونے کے اندر سے
उम्मीद की, मौला की रहमत और ईमान की किरणें निकलती हैं। उन किरणों के अंदर से हमें रोशनी मिलती है। चलो कोई बात नहीं है ना, मेरा मौला बैठा है। क्या मौला, तेरे बगैर मेरा कोई नहीं। मोमन के मुंह से ऐसे उद्गार निकलते हैं, क्या मौला तेरे बगैर मेरा कोई नहीं। और जब वो कहता है ना, तुझ बिना कोई और नागी से स्वामी अमने छेता मारो धार जी, तुझे बिना में एकला स्वामी, तुझे बिना में एकला स्वामी, तमें था जो रखवार जी। जब वो ये गिनान का पाठ बोलता है, आंखें भर आती हैं, अंतर का दुख पानी बन के बह जाता है, मन हल्का हो जाता है, आशा से खुशी हो जाता है। मेरा मौला मेरे दुख दूर करेगा। हे जी कल युग आव्यो उतावळो, तमे संभळो मोमन भाई जी। जने जीवे सतगुर ओळखिया, जन जीवे सतगुर ओळखिया ते करे छे आनंद जी। ये कलयुग है जिसमें से हम पसार हो रहे हैं, और जैसे जैसे कलयुग पसार करते जाएंगे टेंशन बढ़ती जाएगी। दिनदारों, आप में से ऐसा कोई नहीं कहेगा कि ऐसी वाज़ें नहीं सुनी। मैं गए 5 बरस में 4 बरस में जितनी वाज़ें की हैं, उनमें मैंने बहुत दफा जमातों के अंदर ऐसी बातें की हैं, यहाँ भी की हैं, दूसरे देशों में जहाँ जहाँ गया हूँ मैं गया हूँ मैंने की है। और वो सब टेपों में इसलिए पड़ी हैं कि 2, 4, 5, 10 बरस के बाद जब वो टेपे बजाएंगे तो उनको पता लगेगा कि इमाम के ऐसे फरमान हुए थे। पीरों के हिसाब से, इमामों के फरमानों से वाज़ों के अंदर जो दिया जाता है, ऐसी बहुत सी बातें भी होती हैं कि जिसमें हज़रत इमाम का शायद डायरेक्टली हम नाम न भी ले रहे हैं, ये मिशनरी, लेकिन हम जो कुछ भी कहते हैं वो गिनानों और फरमानों में से ही होता है। शब्द हमारे होते हैं, लेकिन उसके अंदर जो बैकग्राउंड में जो ख्याल होते हैं वो इमामों के फरमान और पीरों के गिनान होते हैं। इन जमात खानों के अंदर, दारुल सलाम के अंदर भी मैं कह चुका हूँ कि दिवसे दिवसे, दिन ब दिन, रोज ब रोज, डे बाई डे वक्त खराब आता जाएगा। 2, 4, 5, 10 बरस नहीं, सारी दुनिया का हिसाब करता हूँ तो दिनदारों 100 बरस खराब है, 100 साल खराब है। हज़रत इमाम जब तखत नशीन हुए तो दारुल सलाम के अंदर, बच्चों के अंदर जाके फरमान किए। वो फरमान हम बहुत दफा जमात खाने में पढ़ते हैं। मौला ने फरमाया, ऐसा वक्त आएगा तुमको तुम्हारे माता पिता से जुदा होना पड़ेगा। यह फरमान खाली दारुल सलाम में नहीं किया, मोम्बासा में किया, कंपाला में किया, नैरोबी में किया, लेकिन दारुल सलाम ने भी किया। इसलिए मैंने दारुल सलाम का नाम लिया कि हो सकता है आप में से किसी को यह फरमान पर्सनली कानों से सुना हुआ याद आया होगा। उस वक्त जिस लड़के की उम्र 12-15 बरस की थी, आज वो 35-40 बरस का पिंड आदमी हो गया है। मौला फरमाया, भविष्य में तुमको तुम्हारे माता पिता से जुदा होना पड़ेगा, तुमको बहुत तकलीफें उठानी पड़ेगी। तुम्हारे माता पिता ने दुनिया के अंदर जो दुख तकलीफें प्रॉब्लम सहन की है, उससे बहुत ज्यादा तुमको प्रॉब्लम्स और ये सब कोयले तुमको नड़ेंगे। मेरा ये मतलब नहीं है, मौला कहते हैं कि तुम्हारे जीवन के अंदर निराशा के सिवा कुछ नहीं होगा, नहीं।
ऐसे पीरियड्स भी आएंगे कि जब तुमको आशा मिलेगी, सुख मिलेगा, ऐसे पीरियड्स होंगे। मैंने जो किनारों के अंदर से आपको ये कहा कि 100 वर्ष सारी दुनिया के ऊपर दुख तकलीफ के हैं, तो उनके अंदर ये इमाम के इस फरमान की दोरवनी के नीचे रह के मैं आपको ये भी कह रहा हूँ कि उसके साथ साथ ये भी है कि जो हजरत इमाम के फरमान पे अमल करेंगे उनको ऐसे पीरियड्स भी आएंगे कि जो उनको बहुत सुख मिलेगा, ब्राइट पीरियड्स भी उसके अंदर रहेंगे, मगर मोस्टली सारा पीरियड क्लाउडी और डार्क रहेगा। मौलाना हजरत इमाम ने अपने इन मुलाकातों के अंदर खसूसन जो 2 दफा उसने जमात का ध्यान खींचा, फरमान किए और स्पेसिफिक फरमान तंजानिया वालों के लिए जो किए, उसके अंदर माँ बाप ने हमारा ध्यान खींचा। मेरे रूहानी बच्चों, इस वक्त सारी दुनिया की इकोनॉमिक हालत, आर्थिक स्थिति खराब है और तुम तंजानिया वालों के लिए भी ये चीज लागू पड़ती है, यानी तुम्हारे देश की भी आर्थिक हालत खराब है। तुम्हारे देश के अंदर खास तौर पे फॉरेन एक्सचेंज की कमी होने के कारण से बहुत सी तकलीफें खड़ी हो गई हैं। मौला ने दुनिया का किताब दे के हमारा ध्यान खींचा कि तुम खाली अकेले नहीं, आखिर दुनिया के अंदर तकलीफ है और ये तकलीफ जल्दी से नहीं मिटेगी, लंबा टाइम चलेगी। 3 बरस 3.5 बरस पहले मौलाना हजरत इमाम ने 7 दिन लंदन के अंदर अपनी जमातों का ध्यान खींचा और 7 दिन इकोनॉमिक ट्रबल की बातें करता रहा। मैं उसके बाद कनाडा, अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, पाकिस्तान वर्ल्ड ट्रिप करके मैं जब यहाँ वापस आया तो उस वक्त यहाँ जमात के अंदर भी मैंने अपनी वाज़ों के अंदर हज़रत इमाम के ये फरमान जो 79 की सितंबर 1 से लेकर 7 सितंबर तक मौला ने फरमाए, मैंने ध्यान खींचा कि 77 के अंदर 1977 के अंदर मौला जब इस ढाका में गए तो ढाका के अंदर मौला ने छोटी सी जमात है, उधर 500 आदमी की जमात, मौला फरमाया देखो मेरे बच्चों, दुनिया के अंदर जो इन्फ्लेशन है अभी वो घटेगी और बहुत जल्दी रिसेशन का, मंदी का टाइम शुरू हो जाएगा। 1.5 बरस के अंदर मंदी शुरू हो जाएगी। 77 का फरमान और 79 के अंदर 2 बरस के बाद लंदन में फरमान किया कि मैंने 2 बरस पहले फरमाया था कि मंदी शुरू होने वाली है। अब मैं ये कहता हूँ कि मंदी शुरू हो गई है। और मैंने आपको एक घड़ियाल का दाखला भी दिया था ये जमात खाने के अंदर कि एक लड़का अकेला था, अकाउंटेंट था, बहुत अच्छी कीमती घड़ियाल पहनी हुई थी। मेहमानी लेके मौला के पास जब गया तो बहुत सी बातें वगैरह की। मौला ने जब उसको कबूल किया और वो जाने की रजा मिली तो साहब ने वापस फिर के जल्दी से आंख की एक पलक में सब पलट के उसका हाथ पकड़ के खींचा और उसके कांटे के ऊपर जो ऐसी कीमती घड़ियाल थी देख के तब कहते हैं कैसी अच्छी घड़ियाल है, ब्यूटीफुल, कितने में ली? उसने कोई रकम बोली, बहुत कीमती है। बड़ा खुश हो गया। माँ बाप कहते हैं आयशा से तेरे पास कोई घड़ियाल नहीं थी? निसाब थी। हाँ, तो वो काम नहीं करती थी, निसाब टाइम देती थी, फिर ये घड़ियाल क्यों खरीदी? तो चुप हो गया। देखो एक चीज तुम्हें काम कर रही है, काम दे रही है, काम आ रही है, उपयोगी हो रही है, उसको तुम फेंक के दूसरी चीज लेते हो, ठीक नहीं, पैसा बचाओ, फजूल खर्च मत करो। ऐसे और भी बहुत से वाकयात बने उधर के। वो चीज आज हजरत इमाम हमारे पास आके पर्सनली जमात को फरमान करके गया कि देखो मेरे रूहानी बच्चों, दुनिया की हालत खराब है। गए बरस नवरोज के टाइम के ऊपर मौला ने सारी दुनिया के अंदर अपने नेशनल प्रेसिडेंटों, चेयरमैनों की मारिफत से जमातों को फरमान भेजे। उसके अंदर भी माँ बाप ने यह दौरवनी कही और फिर चले फरमाया कि फूल विल हैवीली पे, जो मूर्ख होएगा उसको बहुत दुख उठाना पड़ेगा। मूर्ख कौन होएगा? जो साहब का बात न मानेगा, जो फरमान नहीं मानेगा, वो मूर्ख। उसके अंदर भी साहब ने यही कहा है। इमाम की इस दौरवनी के बहुत से असर है, बहुत से असर है। अभी कोई पैसे की बढ़ाई नहीं होनी चाहिए। सारी दुनिया की हालत तो खराब है ही, लेकिन हम गरीब मुल्क में रहते हैं। दुनिया के अंदर यूनाइटेड नेशंस की लिस्ट में 25 गरीब से गरीब देश हैं, सबसे नीचे। वो 25 पहले 21 से अभी उन्होंने 25 बना दिए हैं। इन गरीब से गरीब
बिल्कुल जमीन के ऊपर पड़े हुए जो 25 देश हैं, उनमें एक हमारा देश तंजानिया है। हम दुनिया के गरीब में गरीब देश में रहते हैं, तो गरीब में गरीब देश में रहने वाले कैसे होने चाहिए, कैसे होने चाहिए? हमारा कपड़ा लता, हमारी मोटरें, हमारे बंगले, हमारे मौजों के साधन, इन सब चीजों का ख्याल करो। जो बंगले में रहता है, ये तो नहीं हो सकता कभी वो बंगला छोड़ के झोंपड़ी में जाए, ना हज़रत इमाम ऐसा कहता है, ना कुछ फरमान का मैं ये मतलब करता हूँ कि भाई तुम अपना बंगला छोड़ के झोंपड़ी में चले जाओ, ये नहीं। लेकिन उस बंगले के भक्के को बंद कर दो। बंगले का भक्का क्या बंद करा जाए? बंगले के भक्के में बहुत सी चीजें हैं, 3-4 मेंबर हैं और 3-4 गाड़ियां हैं, ये भक्का है बंगले का। कैसी भी फैमिली बड़ी हो गई, एक गाड़ी रखो, और वो भी गाड़ी बन सके सस्ते से सस्ती, छोटे से छोटी गाड़ी। कभी आपके पास मर्सिडीज है तो मैं ये कहूंगा कि अगर मर्सिडीज रखी है, कोई कारण से रखी है, तो वो कारण आप बेहतर जानते हो। लेकिन सिर्फ मर्सिडीज शोभा के लिए रखी है, 504 शोभा के लिए रखी है, तो आप जानो और आपकी किस्मत जाने, वो ठीक नहीं। पेट्रोल की राशनिंग हो रही है, हो गई है, पेट्रोल और भी घट जाएगा, महंगा तो हो ही गया है। बंगले के भवके के अंदर एक और भी चीज है, कई ऐसे लोग हैं कि थोड़े बरसों के बाद फर्नीचर बदल डालते हैं। ऐसे बहुत से बंगले और घर हैं, छोटे छोटे से अपार्टमेंट भी हैं, 2 रूम के अपार्टमेंट के जिनके अंदर मौजों के बहुत से साधन हैं, 2-2 लाख शिलिंग के वीडियो हैं। शाम को बैठ के हम वीडियो देखते हैं, दोस्तों को बुलाते हैं, जमात खाने नहीं आते। और फिर हर सैटरडे को, हर फ्राइडे को हम लोग कोई पिकनिक पे जाता है, कोई ड्राइविंग में जाता है। मेरे खींचे से पैसे नहीं जाते, लेकिन मैं तो हज़रत इमाम के फरमान का जो मतलब कर रहा हूँ, वो मतलब शायद आप न करो। मिशनरी हूँ, 52 बरस से वाज़ी करता हूँ, इमामों के फरमानों को समझने का थोड़ा सा तो अनुभव मेरे को है, जो शायद आपको नहीं है। दीनदारों, आज जो टाइम हम पसार कर रहे हैं दुनिया के अंदर, वो टाइम ऐसा है कि जहाँ से एक सेंट बचता है ना, वो सेंट बचाओ। ये समझ के कि 1 सेंट तो फकीर भी नहीं लेता, भिखारी भी नहीं लेता, ये समझ के आप 1 सेंट की बेदरकारी मत करना। 100 सेंट होंगे तो 1 शिलिंग बनेगा। अरे 1 शिलिंग का क्या है, ठीक है, 1 शिलिंग का क्या है, लेकिन ऐसा वक्त आएगा कि शायद 1 शिलिंग आप ढूंढोगे, शायद 1 शिलिंग आप ढूंढोगे। आज तो पैसे की रेलम छेलम है और उनको बढ़ाई है। हम जब नाली के पास पे खड़े होते हैं ना, उस वक्त हमें देखना चाहिए। मैं बहुत दफा नाली नहीं लेता, लेकिन नाली देखने जाता हूँ। उस वक्त वहाँ जो ड्रामे होते हैं, वो ड्रामे देखने जाता हूँ। नाली के पास के ऊपर ड्रामे होते हैं, और बिल्कुल ये आपके बड़े जमात खाने के अंदर थोड़े दिन पहले ऐसा एक ड्रामा हुआ। एक छोटा सा मुर्गा था, कुकू, आजू बाजू में थोड़े से वेजिटेबल के टुकड़े थे, कुछ पोटैटोस थे। हमारी उंगली खड़ी होती है, आजकल जीभ नहीं हिलती नाली के अंदर। और फिर मैं कोई से कम हूँ, मेरी उंगली थोड़ी कभी नीचे हो सके। वो पैसे वाला है तो मैं क्या कम हूँ, इसके लिए उंगली ऊंची रहती है। लेकिन किसी दिन ये उंगली तो खैर ऊंची रहेगी, लेकिन गर्दन उड़ जाएगी। वो कुकू की इधर आपके इस जमात खाने के अंदर ड्रामा शुरू हुआ, और लगभग 1000 शिलिंग में वो प्लेट गई कि जो 50-60 शिलिंग से 100 शिलिंग की होगी। लेने वाला इस्माइल था। क्या मैं ये कहता हूँ, बहुत अच्छा किया तुमने, हज़रत इमाम की कोठड़ी में 1000 शिलिंग किया। ऐसे भगत, ऐसे बुद्धू और रीछ भगत हमारी जमात में हैं, जो ये समझ के बढ़ाते हैं कि मौला की कारसाजी बढ़ती है। मैं इसके ऊपर कुछ बोल चुका हूँ पलटन पहले, लेकिन
دینداروں جو سمجھدار ہوتے ہیں وہ ایک ہی دفعہ سمجھ جاتے ہیں، اور جو اپوزٹ ہوتے ہیں ان کو بہت دفعہ سمجھانا پڑتا ہے۔ امام سلطان محمد شاہ صلوات اللہ علیہ ایک مہمانی میں بیٹھے تھے، میں اس وقت فرمان لکھتا تھا، مولا کی کرسی کے پاس ہی بیٹھا، اور کبھی کبھی مولا دیکھتے بھی تھے، اور کوئی ایسے فرمان بھی تھے تو کہتے تھے یہ مت لکھنا۔ رائٹ سائڈ کے اوپر مفتی حسن لال جی دیو راج وہ کھڑے تھے ہاتھ باندھ کے، ایک مہمانی تھی، وہ مہمانی تھی ہماری ایک اسماعیلی بڑی موٹی بڑی پیڑی تھی، اور اس پیڑی کا جو سب سے بڑا ڈائریکٹر تھا وہ ہماری جماعت کا نائب مکھی تھا، جوائنٹ مکھی، وزیر قاسم علی منجی نتھو، کروڑ پتی آدمی، اس کے اسماعیلی اسٹاف نے مہمانی رکھی تھی۔ پاس کے سامنے 20-22 برس کا ایک جوان بچہ بیٹھا تھا، مورون رنگ کی ٹائی، چائنا سلک کا اس نے سوٹ پہنا تھا۔ یہ 1940 کی بات ہے، لڑائی کو لگے ہوئے ٹائم ہو چکا تھا، لگ بھگ 4-5 مہینے ہو گئے تھے لڑائی لگ کے، کیونکہ 40 کے بعد مولانا سلطان محمد شاہ 45 میں آئے، لڑائی کے بیچ میں پھر نہیں آئے، چیزیں مہنگی ہو رہی تھی۔ 8 آنے 9 آنے بعد جو چائنا سلک ملتا تھا اس کی قیمت یہ 4-5 مہینے کے اندر 40-50-60 روپے ہو گئی۔ مولا نے اس کی طرف دیکھا، صاحب کے ہاتھ میں لکڑی تھی، ایسا لکڑی کر کے پوچھا کہ تمہارا سوٹ بہت اچھا ہے، ایسا ٹھیک ہو گیا، گردن کھول گئی، کتنے میں سلا تھا؟ خدا میں 350 روپے میں۔ ایسا تمہاری پگار کیا ہے؟ 80 روپے۔ 80 روپے؟ ماں باپ اس طرح کی ایکٹنگ کرے جیسے جو دنیا بھر کوئی چھوٹے بچے کو باپ سکھاتا ہے۔ 80 روپیہ پگار، تم 350 روپے کا سوٹ پہنتا ہے، چوری کرتا ہے؟ گھبرا گیا، وہ جو پھول گیا تھا نا تعریف سن کے، تو بالکل پسینہ آ گیا منہ کے اوپر۔ خدا میں چوری نہیں کرتا، میں اپنے باپ کے پاس رہتا ہوں اور پیسے بچا کے یہ بناتا ہے۔ دیکھو میرے بچے، وقت بہت خراب ہے، لڑائی کا زمانہ ہے، چیزیں اور بھی مہنگی ہوئیں گی، مہنگی بھی ہوئیں گی اور ملیں گی بھی نہیں، پیسہ بچاؤ، پیسہ بچاؤ۔ یہ باتیں کرتے کرتے ماں باپ نے اپنی ٹائی مبارک اپنے ہاتھ سے جلی کی، ایسا ہٹا کے اپنے بٹن کھولنے شروع کیے قمیض کے۔ مولا نے اپنی قمیض کے بٹن کھولنے شروع کیے، اور جب بٹن کھول چکے تو صاحب اپنی قمیض کو ایسا کر کے اس صاحب نے دکھایا، میں نے بھی ایسا جھان کے دیکھا، صاحب ایسا پھر گیا، سب کو دکھاتا دیکھ۔ قمیض کے نیچے جو ماں باپ نے سنگلٹ پہنی تھی، گنجی فراک، ہم اس کو فلانا کہتے ہیں نا، ادھر اس میں چھوٹے چھوٹے ہول ہوئے تھے، کہیں ریپیئر کیا گیا تھا۔ دو جہان کا بادشاہ، امام زمان، دنیاوی حالت کے اندر بھی حساب بغیر پیسے والا، لیکن دیکھو قمیض کے اندر چائنا سلک کی قمیض ہے، پھر بھی اندر اس نے وہ فلانا پھٹی ہوئی تھی تو پھٹی ہوئی پہنا، حسن مکھی۔ خدا دیکھو جب بھی کوئی مشنری آج کے بعد واز کرنے کے لیے آئے، جب تک یہ لڑائی چالو ہے تب تک یہ کام کرو، اس مشنری کو حکم کرو، ہمارا فرمان ہے کہ اس کا کوئی بھی سبجیکٹ ہوئے، دستبند ہوئے، دعا ہوئے، جماعت ہوئے، فرمان برداری ہوئے، کوئی بھی سبجیکٹ ہوئے، مگر اس کو بولو یہ ہمارا حکم ہے کہ وہ 10 منٹ کر کے اوپر فائز کرے، اور پھر اپنا سبجیکٹ لے رہے ہمیں بنے کو۔ اور اس کے بعد ہم تمام مشنریوں نے جہاں بھی ہم گئے واعظ کرنے کے لیے، پہلے 10 منٹ ہم کر کی واعظ کرتے تھے، پکا ڈائمنڈ جوبلی کا۔ امام نے خود نے یہ ایک ہمیں داخلہ بنا کے دیا
दिनदारों, हमारे पास कई ऐसे भाई बहन हैं कि एक दो दफा कपड़े पहनते हैं, छोड़ देते हैं, फेंक देते हैं, नए बनाते हैं। जमाना ऐसा है, एक फरमान है साथ का, एक वक्त आएगा कि तुम अपने कपड़ों को देख के रोगे। कपड़ों को देख के रोगे क्यों? कि कपड़े तो बहुत अच्छे होंगे लेकिन खीसा खाली होगा। बोला ना करे कभी ऐसा हो गया। वो हमें मुश्किल आसान की दुआएं दे गया है। नादी लेते वक्त, कपड़ा पहनते वक्त, मोटर में घूमते वक्त अपनी बड़ाई मत करो, अपने पैसे की बड़ाई मत करो। और मेरी बहनों, मेरी बेटियों, अभी ये 10 आदमी हैं, इनको बैंकों में रख दो। हम गरीब मुल्क के वतनी हैं, गरीब मुल्क के सिटीजन हैं, खराब और तकलीफ वाले टाइम में से पसार हो रहे हैं। आज खंड नहीं मिलती, दूध की तकलीफ है, चावल की तकलीफ है, पाँव नहीं है। वो लोग कि जिनके घर में छोटे बच्चे हैं, मैं देखता हूँ कभी कभी नाली के ऊपर 24-24, 25-25 शिलिंग का एक पैकेट दूध लेते हैं। अगर वो सचमुच बच्चे के लिए लेते हैं तो और बात है, लेकिन पैसे की बढ़ाई दिखाने के लिए वो ठीक नहीं। जैसा मैंने अभी एक दाखिला दिया कि एक छोटा सा कुकू और 1000 शिलिंग, ये कोई प्रेम की और ईमान की बात नहीं है, ये तो अपनी बढ़ाई दिखाने की बात है। उकांगा जमा खाने के अंदर एक पाँव बिकता था, 104 शिलिंग में गया। अरे पाँव के बगैर मर जाओगे? ये गैर की बात है। 104 शिलिंग में एक पाँव, अरुषा से पाँव को लेके आया तो 104 शिलिंग में। कभी कभी सुबह एक एप्पल आता है ना, अरे एक एप्पल। मैं शिराज गया अपने लड़कों के पास मिलने के लिए, तो गधेड़ों के ऊपर एप्पल लाद लाद के लोग निकलते थे। कुछ एप्पल लिए, एक बड़ा सा एप्पल दाढ़ी नजर आया, मैंने उसको वापस किया, हाथ के ले लिया और वो गधेड़े को खिला दिया और मुझे दूसरा अच्छा दे दिया। ईरान में गधेड़े हैं, वो एप्पल खाते हैं, और हमारे जमात खाने में एक एप्पल आ जाए छोटा सा, 100 शिलिंग, 125 शिलिंग, 150 शिलिंग। एक दफा एक एप्पल ऊपर जमात खाने में 400 शिलिंग में गया और मैं खड़ा देखता रहा। अगर वो ये 400 शिलिंग 10 में देता और एप्पल ना खाता तो उसको ज्यादा ईमान आता। एप्पल लेने से उसका ईमान कुछ बढ़ नहीं गया। अपनी 10 पूरी करो, जिससे सुबुद्धि आवे, 10 की खामी हो गए और 500,000 शिलिंग की नादियां खाओ। और ये समझ के कि मिशनरियों ने वादों में कहा है कि 10 की भूल चुक जो है वो नादी लेने से पूरी होती है, वो 1000 शिलिंग के कुकू वाले की नजर पूरी नहीं होती। कि 104 शिलिंग का पाँव ले लिया, वो 10 में नहीं गिने जाएंगे, क्योंकि ये उनकी नियत नहीं थी। 10 खा जाओ और बड़ी बड़ी मेहमानियां करो और बड़ी बड़ी नानियां लो। हमारा मजहब ऐसा नहीं कहता। दिनदारों, 1 सेंट की दुआ कराओ मगर 10 पूरी दो। मेहमानी हर रोज नहीं खटनी, ना खटो, कोई गुनाह नहीं, मगर 10 पूरी दो। 10 अगर पूरी होएगी तो ईमान ताजा होगा, ईमान मजबूत होगा। अगर इमाम के फरमान की समझ आएगी, अगर इमाम के फरमान के ऊपर अमल करने की शक्ति आएगी, 10 पूरी होएगी तो मौज शौक की तरफ दिल नहीं जाएगा। 10 आदमी का पैसा खराब बातों में नहीं जाएगा, वो बारबेक्यू के अंदर नहीं पड़ेगा, वो फैन फतूर में नहीं जाएगा, वो 40 शिलिंग की बियर नहीं पिएगा, वो 300 शिलिंग की विस्की नहीं पिएगा। और हमारी जमात में बहुत से ऐसे लोग हैं कि जो पीते हैं, उनके पैसे सिगरेट में जाते हैं, शराब में जाते हैं, पेट्रोल में जाते हैं, फैन में जाते हैं, और भी कई तरीके से उनके पैसे जाते हैं। लेकिन 10 होगा, उसको मौला बचाता रहेगा, बचाता रहेगा। गरीब होगा मगर सुखी होगा, और बेदसमंदी पैसे वाला भी कभी होगा कि मन में सुख नहीं, शांति नहीं है। आज इस वक्त जो टाइम जा रहा है दिनदारों, मैं 2 महीने जरा ठीक नहीं थी मेरी तबीयत, लेकिन सच बात तो यह है कि ये गया जनवरी महीना जानबूझ के मैं अवॉइड करता था कि जमात को क्या कहूं, बोलूं कि ना बोलूं।
नामदार एसोसिएशन और मुखी कमरियों के कहने से मुझे ऐसा हुआ कि मैं अपना आइडिया चेंज करूं और मैंने वादे करने का कबूल किया है। इसलिए कि हम जो टाइम में से निकलते हैं वो टाइम बहुत खराब है। आप सब लोग शायद नहीं माने, ऐसे कई लोग हैं कि जिनको मेरी बातें पसंद भी नहीं, लेकिन 2-5 तो होंगे जो मेरी बातें सुन के सुधर जाएंगे और जब ये हालात आएंगे तो उनको पता लगेगा कि हाँ, इमाम के फरमान अबू अली मिशनरी ने हमको सुनाए थे। पर तो इधर फूड बाजार था, 15 शिलिंग एंट्रेंस और अंदर 100 शिलिंग की नोट से क्या 5 नोटें पूरी होंगी। चलो बनाया ना, फूड बाजार बनाया, ओके खाओ चलो, लेकिन हो गया। आज के बाद इमामत देर तक मैं खाली इसलिए बोलता हूँ कि कभी 2, 4, 5, 8 अठवाडिये तो हम 2-4 महीने तो कुछ करें कि भाई 3-4 महीने तक हम ये नफी करें ताकि हमें आदत डाले। मैं आपको बोलूँ कि 10 बरस तक ये नहीं करना तो आप तो मानेंगे ही नहीं, लेकिन मैं आपको बोलूँ कि 4 महीना 2 महीने करो तो शायद कि 2-4 महीने जिंदारो ये नाइट लाइफ छोड़ दो, रात का घूमना फिरना छोड़ दो, सिनेमा बंद करो, घूमने बाहर भी मत निकलो, इसलिए कि बाहर निकलोगे तो पान खाने का मन होगा। एक जमाना था 10 सेंट का पान मिलता था, अब मुझे मालूम नहीं 2-3 शिलिंग के कितने हैं, खाया ही नहीं बहुत टाइम से। मेरी आइसक्रीम बंद कर दी, 1 शिलिंग में मिलती थी, अभी 8 शिलिंग हो गए। कहने का मेरा मतलब यह, बाहर निकलोगे तो 2-5 शिलिंग निकल जाएंगे। घर बैठे रहो, बच्चों के साथ मिलो, कोई किताबें पढ़ो, फरमान पढ़ो, जिनान पढ़ो, तस्वीर निकालो, मौला को याद करो। व्यापारी हो तो अपना कुछ चोपड़े वगैरह का घर पे ऊपर काम करो, लेकिन घर पे रहो। शाम को जमा खाने आओ, जमा खाने से घर जाओ, घर बैठे रहो। वक्त खराब है, पैसा बचाने की जरूरत है और बहुत जरूरत है, बहुत जरूरत है। जिम्मेदारों जो आपके अंदर व्यापारी लोग बैठे हुए हैं, उन्हें यह पता है कि आज 50% व्यापार घट गया है। 50 गवर्नमेंट ने बहुत सी चीजें ऐसी कन्फाइन कर ली हैं, व्यापार दिन ब दिन और भी घटेगा। हाज़रीन, एक चीज हमें दे गए हैं, अपनी दुआ दे गए। मौला फरमाया, मैं ऐसा मानता हूँ तंजानिया अपने कोयड़ों को जरूर इंशाल्लाह सॉल्व करेगा, कर सकता है और करेगा। ये दुआ है, हमारे दिलों को सदियारा देती है। तंजानिया में अच्छा टाइम है, बहुत अच्छा, लेकिन जब तक अच्छा टाइम नहीं आता तब तक हमें सब्र करना चाहिए। और वो सब्र इस तरह से हो गए कि कर करो, आमदनी घट जाएगी, खर्चे जो हैं वो खर्चे नहीं घटाओगे तो दुख पड़ेगा। 100 शिलिंग का किलो डूंगरी मिले, हमको डूंगरी खाने की जरूरत क्या है? ऐसी चीजें खाओ कि जो सस्ती होंगे, जो इधर आम पब्लिक के साथ रह सकें। कभी हम एशियन कौम वाले खास तौर पे और अमुक अफ्रीकन कौम के जो बड़े लोग हैं, अमुक ये नफी करें कि हमें महंगी चीजें नहीं लेनी तो बहुत सी चीजें खुद ब खुद डाउन हो जाएंगी कीमत के अंदर। मैं तो अपने रूहानी भाई बहनों को अर्ज करता हूँ, हज़रत इमाम के फरमान के ऊपर मेरी ये आपको समझदारी लेकर मैं अर्ज करता हूँ, दीनदारों अपने खर्च कम करो। कपड़ा लत्ता घर दीना नवी चीज, जब तक कोई जूनी चीज घट न जाए नवी चीज के ऊपर अभी मत जाओ। खाने पीने के अंदर भी कर कसर करो। 150 शिलिंग 200 शिलिंग का मक्खन खाने की कोई जरूरत नहीं। और मक्खन आज की दुनिया के अंदर खास तौर पे ऐसी क्लाइमेट के अंदर हमें नुकसान कारक है, नुकसान कारक है। दूध दही फ्रूट भाजी बकाला ये खूब खाओ। गोश्त की क्या कीमत होगी? 7 फिल्टर ऐसी 100 शिलिंग। और फिर ऐसे लोग हैं कि संडे को जब वो पिकनिक के ऊपर जाते हैं तो 25-25 किलो गोश्त लेते हैं। आदमी कितने? आदमी 10 आदमी 10 आदमी 25 किलो गोश्त खाते हैं। 25 किलो के अंदर 4 बकरे आते हैं और 10 आदमी 4 बकरे खाते हैं। सुबह भी खाते हैं, रात को भी खाते हैं, पत्ते खेलते हैं, फिर दूसरी परोड़ियाँ भी खाते हैं। 2-2 दिन तक शनिवार दोपहर को बैठते हैं, सोमवार परोड़ियाँ तक पत्ते खेलते हैं और खाते हैं।
اسماعیلی مذہب کی نظر میں یہ لائف برابر نہیں، اسماعیلی مذہب کی نظر میں نہیں، اور کسی مذہب میں جائز ہوئے تو بھلے ہوئے، اپنے لیے نہیں۔ ماشاءاللہ جماعت خانہ بھرا ہے، لوگ باہر بھی بیٹھے ہیں، ابھی ہر روز ایسی حاضری تو شاید ادھر نہ ہو کیونکہ بہت سے دوسرے جماعت خانوں کے لوگ آئے ہوئے ہیں، مگر صبح کے وقت پروڑیے ادھر کے لوگ بولتے ہیں کہ 30-35 آدمی ہوتے ہیں۔ اوپنگا کا بھی حال یہ ہے، آج پروڑیے اوپنگا میں نے حساب کیا 29 جنے تھے، آج سوموار رات تھی، صبح 29 جنے، کیونکہ رات کو دیر سے سونا اور رات کو خوب کھانا، ایش آرام کرنا، 12-1 بجے تک کھانا کھانا اور پھر سونا، تو وہ آدمی صبح پروڑیے تو کیا اٹھے، اس کو کبھی کوئی کام نہ ہو تو وہ تو دوپہر کے 12 بجے تک سویا رہے۔ مومنوں، ہو گیا تو ہو گیا، ابھی اپنی تھوڑے ٹائم تک کے لیے اپنی لائف کو چینج کرو، اگر چینج نہیں کرو گے میں دھندا کی نہیں دیکھا، مگر ایک وڈیل کی طرح، ایک بزرگ کی طرح کہتا ہوں نہیں کرو گے تو دکھی ہوگے، نہیں کرو گے بہت تکلیف اٹھاؤ گے۔ یہ چیز بھی میں ایمان کے فرمانوں کے اندر سے کہہ رہا ہوں، کرو گے تو آپ کا فائدہ ہے اور جماعت کا فائدہ ہے، نہ کرو گے آپ کا بھی نقصان ہوئے گا، جماعت کا بھی نقصان ہوئے گا۔ خدا نہ کرے ایک اسماعیلی کہیں گزر جاوے، مارا گیا۔ ابھی ایک اسماعیلی کمپالا کے اندر شوٹ ہوا، ہم نے سنا تو ہمیں دکھ لگا، خوش تو نہیں ہوئے، بھلے سگا نہیں تھا، اور مرا تو کمپالا میں مرا، دار اسلام میں نہیں مرا، لیکن ایک اسماعیلی کو شوٹ کیا گیا، پھر ناراض ہوا۔ نیروبی کے اندر بھی جب بلڈ ہوا تو ایک اسماعیلی کو شوٹ کیا، اور بیچارہ دیکھنے کے لیے آیا، ونڈو کے اوپر اس کو گولی لگی، آدھا باہر لگتا رہا، آدھا اندر رہا۔ مجھے جب ٹیلی فون میں نیوز ملی تو میرے دل کو بھی بہت دکھ ہوا۔ خدا نہ کرے ہمارے میں سے کسی کو کوئی تکلیف ہوئے تو جماعت کے اندر سگے کٹمبیوں کو تو چھوڑ دو، لیکن جماعت کے اندر جو دوسرے لوگ سنے کہ ہمارے ایک اسماعیلی کو فلانی تکلیف آ گئی تو ہم کو دکھ ہوتا ہے۔ کوئی جیل میں چلا جائے ہم کو دکھ ہوتا ہے، کوئی پکڑا جائے ہم کو دکھ ہوتا ہے، کیونکہ وہ ہمارا روحانی بھائی ہے، ہمارا مذہب کا بھائی ہے، ہمارے مولا کا روحانی بچہ ہے، ہمیں دکھ ہوتا ہے۔ ہم ایک دوسرے کے ساتھ انٹروون ہیں، اپنے روحانی ماتا پتا کے تھرو سے ہم ایک نیاز کی تیاری میں نیاز پیتے ہیں، ساتھ مل کے دعا پڑھتے ہیں، ساتھ ساری جماعت کھڑی ہو کے تسبیح نکالتی ہے، ایک ہی وقت ہم سجدہ کرتے ہیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ کنڈوائے ہوئے ہیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ روحانی حساب سے اور جماعت کے اندر باعث سے شاریرک حساب سے بھی، کیونکہ جماعت ایک جت ہے، جماعت ایک یونٹ ہے، اور اس یونٹ کے اندر ہم ایک اینٹی ہیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ ہیں۔ جب بھی کسی بھی اسماعیلی بھائی بہن کو، چاہے وہ ہمارا سگا یار دوست جان پہچان والا نہ بھی ہوگا، لیکن جب ہم سنتے ہیں کہ کسی اسماعیلی کو یہ تکلیف پڑی ہمیں دکھ ہوتا ہے۔ اس کے لیے میں نے عرض کی ہے کہ یہ ٹائم ایسا پسار ہو رہا ہے، اپنی ہیبٹس کو چینج کرو، اپنے جیون کو چینج کرو، اپنے خرچے کو چینج کرو، اپنی عادتیں بدلاؤ۔ نہیں کرو گے تو آپ کو دکھ ہوئے گا، آپ کو تکلیف ہوئے گی، اور آپ کی خاطر جماعت کو بھی تکلیف ہوئے گی، روحانی تکلیف بھی ہوئے گی، ظاہری تکلیف بھی ہوئے گی، کیونکہ ہم سب ایک دوسرے کے ساتھ ہیں۔ ہمارے وہ بھائی بہن ہیں کہ جو بالکل مجبور ہیں، اپاہج ہیں، تو وہ ویلفیئر کے پاس آتے ہیں نا، تو جماعت کو بھی تکلیف ہے نا کہ جماعت اس کے لیے خرچ دیتی ہے، پڑھا دیتی ہے، اور یہ ویلفیئر کے جو آدمی کام کاج کرتے ہیں ان کو بھی تکلیف ہوتی ہے، دکھ ہوتے ہیں۔ اس کے لیے ہم سب ایک دوسرے کے ساتھ سنگٹھت ہیں۔ مولانا امام نے ہمیں دعا میں فرمایا کہ یونٹی رکھو، جماعتوں میں بھی، کنبے کے اندر بھی، قبیلے کے اندر بھی، فیملی کے اندر بھی یونائٹڈ رہو، اور ایسے رستے ڈھونڈتے رہو کہ تمہارا خرچہ کمتی کس طرح ہوئے۔ ابھی آوک نوی کرنے کے رستے کم ہو گئے ہیں، ابھی تو خرچہ گھٹانے کی سوچ کرو اور ایسے پلان بناؤ کہ خرچے گھٹ جائیں، اور خاص طور پہ نائٹ لائف 2-4 مہینے چھوڑ دو،
जमात खाने से घर जाओ, कैसे रहो, बन सके मौला तौफीक दे दे, सुबह जमात खाने आओ, बंदगी करो, इबादत करो, सारा दिन मौला को याद करो, मौला से मदद मांगो, अपने लिए दुआ मांगो, गैरों के लिए यानी दूसरे इस्माइली भाइयों के लिए दुआ मांगो, सारी जमात के लिए दुआ मांगो। और हमको जरूरत है कि ये थोड़ा टाइम जिसके अंदर इकोनॉमिक हार्डमारी बहुत ज्यादा है और हर चीज की शॉर्टेज है और तकलीफें हैं, वो तकलीफों का सामना करने के लिए सही सलामती में से पसार होके मौला की राजी पाक हासिल करे, उसके लिए सारी जमात को स्पेशल दुआ की, स्पेशल तस्बीह मांगने की जरूरत है। जमात भी करे, आप भी करो, घरों के अंदर बैठ के भी एक्स्ट्रा बंदगी करो, एक्स्ट्रा तस्बीह निकालो कि सारी दुनिया के इस्माइलियों के ऊपर और खास तौर पे तंजानिया के इस्माइलियों के ऊपर दुख तकलीफ का ये जो टाइम है मौला शांति के साथ पसार करा दे, सबका ईमान सलामत रखे, रोजी रोजगार में बरकत दे दे, मौलाना हजरत इमाम अपने मजहब के ऊपर मुस्तकीम रखे, फरमान बरदार मोमन बना दे, जमातों में कुनबों में सलाह सब मोहब्बत इत्तेफाक दे दे, हर आफत बला दूर करे, बदी बुराइयां दूर करे, गुनाहों से नाफरमानी से बचा के रखे, बचपन सुकरीत में पूरा रखे, बैतुल ख्याल की इबादत का हमें शौक दे दे। मौलाना हाजिर इमाम हर एक की व्यक्तिगत और सारी आपकी जुमले जमात की और हर एक कुटुंब की, अपने देश की मुश्किल मुसीबत दूर करे, कोयड़े सॉल्व करे। मौलाना हाजिर इमाम कुल जहान का भला करे और देश में जितने भी गरीब बसते हैं उन सब गरीबों को भी मौला सुखी आबाद करे, सबको रोजी रिज़्क़ में बरकत दे दे, सबको भारी बीमारी बला से बचा के रखे। मौलाना हाजिर इमाम जुम्मे जमात को हमेशा अपनी पनाह में, अपनी छतर छाया में, अपने आसरे में, अपनी रहमत में, अपनी दुआओं में रखे। हर बात इनायत करो। इन्वॉल्व हो गया से बैठा प्रेम रस खाए। कोई आदमी एकदम जाडा मस्त होवे, हम कहते हैं मातेलो है ना, मातेलो, मातेलो यानी मस्त। तो यहाँ माता का मतलब है मस्ती, माता का मतलब माँ नहीं। ते प्रेम माता में जो मरे, प्रेम की मस्ती में जो मर गया, यानी उसके अंदर इन्वॉल्व हो गया, तलीन हो गया, तो फिर वो हर वक्त प्रेम का रस उठाता है, मौला की मोहब्बत और उसकी इबादत के मजे के अंदर रहता है। फिर उस आदमी को दुनिया की तमाम चीजें तुच्छ लगती हैं। चला पाठ बोलते हैं। सतगुरु कह रे मुझ प्राणी ने कसी कह रे मुझ प्राणी ने कसिए अने मुए दाग दीधो न जाए, तेनु मांस गली ढली भोए पड़े, भाई तेनु पंजर रहे न गलाए। मुझ प्राणी ने कसिए, अपने सेल्फ को, अपने खुद को कसाओ, एग्जामिन करो, ट्रेन करो, इसको घसाओ। मतलब के इबादत बंदगी मजहब के अंदर अपने सेल्फ को लगा के ट्रेनिंग दो। जैसे हम एजुकेट करते हैं किसी को ट्रेन करते हैं, इस तरह फरमाते हैं मुझ प्राणी ने खुद ही को सेल्फ को ट्रेन करो, कसाओ। अने मुए दाग दीदो न जाए। एक आदमी जो मर गया है उसको हम जख्मी नहीं कर सकते। वुंड किसको होता है, घाव किसको लगता है, जो जीता होवे। मर गया उसको मारोगे तो लोही नहीं निकलेगा,
मुए दाग दीदो न जाए। अगर तुम्हारा अंतकरण, तुम्हारी लाइफ, तुम्हारी खुदी दुनिया के अंदर फंस के जो मर गई तो वो जागरूक नहीं होएगी, उसमें क्या मिलेगा? तुम अपने सेल्फ को ट्रेनिंग दो, दुनिया से हटा डालो, तेनु मांस गली ढली भोए पड़े। एक जो मर गया है, लाश पड़ी है, उसका मांस डिकम्पोज हो जाता है, गल जाता है, सड़ जाता है, वो खुद ब खुद छूटा हो जाता है। और उसका जो पिंजर है, हड्डियां जो रह गई, तो हड्डियां गोश्त की तरह सड़ती नहीं। तो कहते हैं भाई तेनू पिंजर रहे ना गलाए। वो पिंजर जो है, उसका जो ढांचा है, जिसको इंग्लिश में स्केलेटन कहते हैं, तो स्केलेटन बाकी रह गया, गोश्त सड़ मर गया। मतलब इसका ये है कि जिस इंसान का जीवन, उसका एम दुनियादारी है, तो वो दुनिया के अंदर ऐसा फंस गया है कि वो मर गया है, उसका गोश्त भी सड़ गया है, उसका ढांचा रह गया है, अब उसमें जीव नहीं। मतलब रूहानियत जब इंसान के अंदर से निकल जाती है, वो आदमी नास्तिक हो जाता है, वो आदमी खुदा की हस्ती से बिल्कुल दूर हट जाता है, वो मरी हुई लाश की तरह है, और वो दुनिया के अंदर खुद ब खुद आप से आप ऑटोमेटिकली वो गल सड़ के खलास हो जाएगा। फिर कहते हैं तुम खुद को, अपने आप को ट्रेनिंग दो, क्योंकि तुम अभी तक जीवते हो, तुम्हारे अंदर रूहानियत है, तुम दुनिया की मौत नहीं पाए, तो मतलब कि तुम्हारा जीव लाश नहीं है, नास्तिकवाद में नहीं पड़े हो, अभी तक तुम आस्तिक हो, खुदा की हस्ती के अंदर ईमान रखते हो। तो अपने आप को कसाओ, ट्रेनिंग दे के ऊपर चढ़ो, मौला के नूर के साथ मिल जाओ। आज हमने 97 पाठ तक आए हैं, यानी 25 पाठ किए, बाकी 23 हैं। इंशाअल्लाह शुक्रवार को बैठ के मौला चाहेगा तो ये सलोखा पूरा हो जाएगा। शुक्रवार को 8:15 बजे इसी जगह इंशाअल्लाह हम ये सेशन, ये क्लास के शुरू करेंगे। मौला आपको सुखी आबाद करे, ईमान की सलामती देवे, हकीकती समझ देवे, फरमान बरदार मोमन बनाए, रस्म सुकरीत में पूरा रखे, हर बदी बुराई दूर करे। मौलाना हाजिर इमाम आपको दीन में, दुनिया के अंदर ऊंचा उठाए, आपकी मुश्किलें आसान करे, आपकी दुआएं कबूल करे, आपके ऊपर हमेशा राजी रहे, ज़हर बातुन में हमेशा अपनी मोहब्बत में रखे, अपना नूरानी दीदार इनायत करे। ऐसा